DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने गुज़िश्ता रोज़ हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो आए थे सियासतदानों को डराने और धमकाने, लेकिन बदकिस्मती इनकी ये है कि उनके अपने ही आइन शिकन इदारे के गैर आइनी इक़दामात, किरदार, जबर और तसल्लुत को ही उस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने एक्सपोज कर दिया है। जी नाज़रीन, इस वक्त DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की एक सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस ने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को मीडिया ट्रायल का सामना करना पड़ रहा है। बलूचिस्तान लहू लहू है। सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों और सिविल आबादी के खिलाफ ऑपरेशंस में शिद्दत आती जा रही है। जीवनी में बड़ा हमला हुआ, जबकि कराची में CTD ने सब हदें पार कर दी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ NB न्यूज़, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में अपने आरा से आगाह किया करें। प्रोग्राम्स को लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें और कोशिश किया करें कि मेरे प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा मुकम्मल देखें ताकि मेरे लिए वॉच टाइम में कोई इशू ना आए। इससे पहले कि मैं आपको बताऊँ कि बलूचिस्तान में क्या होने जा रहा है, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसके आफ्टर शॉक्स अभी तक महसूस किए जा रहे हैं। गुज़िश्ता शब से DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस का पूरी मीडिया पर तज़किरा है। DGISPR आए तो थे सियासतदानों को धमकाने, लेकिन अपने ही इदारे का मीडिया ट्रायल करवा बैठे। वो तुम हो कौन? तुम समझते क्या हो अपने आप को? अब सियासत खत्म हो चुकी है। हमारे और आपके दरमियान ये अपनी सियासत से फर्क डाल सकता है? कभी भी नहीं डाल सकता। इसका बाप भी नहीं डाल सकता। ये कुछ भी कर ले, उसमें दरार डालने का सोच रहे हैं। और उसके अंदर ये मजे का खेज बात कि मैं तो ये इसके बारे में बात कर रहा हूँ, उसके बारे में बात कर रहा हूँ। बात कौन? तुम होते कौन है ये बात करने वाले? भेजो अपनी औलाद को इस फौज में, उनको तो तुमने बाहर रखा हुआ है, भेजो इस फौज में और खड़ा करो ख्वारिज के आगे, खड़ा करो हिंदुस्तान के आगे, जिनकी तुम सहूलतकारी कर रहे हो। इनके लिए मैं यही कहूँगा कि बार्किंग, जो कुत्ता भौंक रहा होता है ना, उसके बारे में जो है ना ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं होती। इट हैज बिकम ए नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट। अब सियासत खत्म हो चुकी है। अब उसका जो बयानिया है वो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट बन चुका है। एंड दैट इज व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी कम क्लियर, बगैर किसी इबाम के, बगैर किसी डाउट के, वी नीड टू कम क्लियर एंड से व्हाट नीड्स टू बी सेड। जो अगर वो मुझसे मिले तो क्या इसकी मंतक के मुताबिक तो वो भी गद्दार है। फिर वो तुम हो कौन? ये क्या सोच है? कहां बैठ के कौन सी फ्रस्ट्रेशन है तुम्हारे अंदर? कहां से तुमने ये इल्म हासिल कर लिया? किसकी तुम जुबान बोल रहे हो? तुम क्या पैगाम देना चाह रहे हो इस मुल्क को? तुम समझते क्या हो अपने आप को? क्यों ये कह रहे हैं? इट्स नथिंग न्यू। ये अभी आप देख रहे हैं इसके असरात, इसकी फ्रस्ट्रेशन के। लेकिन ये ज़हनियत के जो वो कहते हैं ना सिम्टम्स होते हैं ना बीमारी के, ये जो ज़हनी मर्ज है इसको, इसकी बीमारी के सिम्टम्स आपने पहले भी देखे थे। क्या DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी को ये पता नहीं कि 1947 में बहैसियत पाकिस्तान मुल्क तो आज़ाद हुआ, लेकिन कौम आज़ादी से आज भी महरूम है। पंजाबी अशराफिया ने पाकिस्तान पर अपना तसल्लुत कायम किया और उसको बरकरार रखने के लिए हर जबर अख्तियार किया। कायद आज़म को उनकी बहन मोहतरमा फातिमा जना को कत्ल किया, लियाकत अली, जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल किया। वज़ीर आज़म को इक़्तिदार से हटाया, वज़ीर आज़म को जलावतन किया। यहाँ तक कि मैं तो हैरान हुआ कि बादशाह खान ने पाकिस्तान में तो दफन होना तक गवारा नहीं किया और GM सैयद रियासती तहवील में फौत हुए। नवाब नौरोज़ खान से नवाब अकबर बुगटी तक रियासत इस मुल्क की तारीख को हमेशा लहू से लिखती आई है। क्या हमें पाकिस्तान से लेकर 84 तक तमाम जंगें और मोर्के हारने वाले मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, यहाँ तक के कश्मीर भी हार बैठी।
जब मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से कोई बड़ा ब्लेंडर होता रहा तो वो एक नए खेल खेलती रही, क्योंकि उन्होंने जीएचक्यू के अंदर एक थिंक टैंक, पॉलिसी मेकर्स, गवर्नमेंट मेकर, इलेक्शन मेकर, कोर्ट और जजेस मैनेजर, ये सब वहाँ पर एक ग्रुप बना रखे हैं, वहाँ पर एक पूरा सिस्टम बना रखा है। इंतहा तो ये है कि आईनी अदालत भी कहती है, जो मिलिट्री के एक इंक्वायरी कमेटी को कोर्ट तस्लीम देती है और उस इंक्वायरी कमेटी के फैसलों को कोर्ट का फैसला तस्लीम करती है। यही जो है वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट सियासतदान बनाती है, यही मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट सियासतदानों को ख़त्म करती है। इसी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने क्या क्या नहीं किया। बलूचिस्तान आज जिस नहज पे तक पहुंच चुका है, उसके पीछे किसका हाथ है? कौन है जिसने बलूचिस्तान को यहाँ तक पहुंचाया? आज खैबर पख्तूनख्वा लहू लुहान है, क्यों? उसके पीछे कौन है? कौन है? मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने जो कुछ किया है पाकिस्तान में, ये एक तारीख है। कल तक मैं हैरान हुआ कि जो है वो DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने हंगामी तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सिर्फ एक नोटिफिकेशन के पीछे। मेरे ख्याल में उसकी जो वजह थी, उसकी वजह एक थी, ये थी कि उनकी बहन थी हलीमा खान, उन्होंने एक इंडियन चैनल को इंटरव्यू दिया। दूसरी वजह ये थी कि 44 अमेरिकन जो है वो अपना ईवान नुमाइंदगान के 44 अरकान का ख़त जो उन्होंने मार्को रूबियो को लिखा था, वो एक इशू था। ये दो बड़े इशू थे। तीसरा जो इमरान खान का स्टेटमेंट सामने आया, वो बहुत बड़ा इशू था। तो यकीनन जो सिचुएशन चल रही थी और जिस मामलात पर जो है वो पॉलिटिशियंस और फौज के दरमियान एक तनाव सा पैदा हो रहा था, और फिर अचानक से दो चंगू मंगू आज़म नज़ीर तारड़ और दूसरे अता तारड़ साहब रुनवा होते हैं और वो खुल्लम खुल्ला कहते हैं कि हमने तो इमरान खान की मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी है। और फिर दूसरे दिन DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी एक गैर ज़रूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। अब इस हंगामी तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर आप देखें तो उन्होंने इमरान खान को कमोबेश 12 मरतबा ज़हनी मरीज़ करार दिया। उस DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कि जिनका अपना वालिद खुद सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद ज़हनी मरीज़ था, उनके पास एक बहुत बड़ा मंसूबा था। वो जिन्नात के ज़रिए पाकिस्तान में बिजली पैदा करना चाह रहे थे। वो हज़रत सुलेमान माज़ल्ला की तरह जिन्नात से महल बनवाना चाह रहे थे। वो इस कदर बौखलाहट का शिकार हो गए और वो उस इंतहा को जा पहुँचे कि अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा ने उन्हें आलमी दहशतगर्द करार दिया था। और आज उसी जो है वो सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद का बेटा खड़ा होकर पाकिस्तान के सियासतदानों को धमकियां दे रहा था। 12 मरतबा उन्होंने इसको ज़हनी मरीज़ कहा और बराह रास्त नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया। और फिर जो है वो उनको फ़ख्रिया अंदाज में जब उनसे खातून सहाफ़ी ने सवाल किया कि आप जो ये भारी तरीन अल्फाज बोल रहे हैं, तो ये आपने उनको सिक्योरिटी थ्रेट तक करार दे दिया। कहता नहीं, मैंने उनको ज़हनी मरीज़ भी कहा है, फ़ख्रिया। फिर आप कह रहे हैं कि आइन के आर्टिकल 17 में चले जाएं, 63A में चले जाएं, आर्टिकल 19 में चले जाएं, तो आप किस आइन के आर्टिकल के तहत पॉलिटिक्स कर रहे हैं? आप किस आइन के तहत मीडिया पर आकर सियासत कर रहे हैं? और हर बार आके यही कहते हैं कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट तो एक पॉलिटिकल हो चुकी है और आपकी जबर है, उसका कोई इंतहा तक नहीं है। और फिर उन्होंने कहा कि एक शख्स समझता है कि मैं नहीं तो कुछ नहीं, और यही सोच रियासत के लिए बड़ा चैलेंज बन चुकी है और रियासत फैसला करेगी कि PTI का अगला सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। जनाब, फैसला तो एक दिन पहले अता तारड़ साहब और आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुना दिया था। आपने उस पर मोहर जब्त की, यानी PTI फिनिश्ड, इमरान खान फिनिश्ड, और आपने जो है वो साबिक DGISI जनरल फैज़ हमीद को मोहरे के तौर पर रखा था। उसके ट्रायल को आपने लिंगारान किया ताकि इस मकाम तक पहुँचें कि एक यार कमाल है। इस साजिश को ज़रा समझें आप कि एक शख्स
نواز شریف کا اقامہ لے کر آتا ہے، پھر اسی اقامے پر ان کی حکومت ختم ہوتی ہے، پھر اس نواز شریف کو ملک بدر کر دیا جاتا ہے، پھر وہی شخص DGI بنتا ہے، پھر وہی شخص چیف آف آرمی اسٹاف بنتا ہے، پھر وہی شخص فیلڈ مارشل بنتا ہے۔ اب تو پوری فوج اس کے اندر آ گئی ہے۔ کانسپیریسی کی ابتدا دیکھیں کہاں سے ہے۔ تو ایسے ملک چلتے ہیں، کیا نظام اس طرح چلے گا؟ کیا سسٹم کو اس طرح چلایا جانا ہے؟ قائد اعظم محمد علی جناح تقریباً 14 جون 1948 آرمی اسٹاف کالج کوئٹہ، انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ مسلح افواج عوام کے خادم ہیں، آپ قومی پالیسی نہیں بنا سکتے، یہ ہم سیویلینز کا کام ہے جو سب معاملات کو دیکھیں گے اور ان کے فیصلے کریں گے، تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم وہ ٹاسک نبھاؤ جن کے لیے تمہیں مختص کیا گیا ہے۔ اور آج تک میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی کسی بھی سیاسی رہنما کے خلاف کسی بھی رجیم نے نیشنل میڈیا پر آ کر اس طرح دھڑلے سے ذہنی مریض جیسے الفاظ استعمال نہیں کیے۔ سیکیورٹی تھریٹ تو چلتا ہے۔ اس حوالے سے میں نے ایک مختصر سا ایک پیکیج بنایا، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، لیکن ایک چیز اور بھی سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ کیسر بنگالی آپ معروف دانشور ہیں، معیشت پر بھی ان کی بہت گہری نظر ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر پاکستانی فوج نے اپنا رویہ نہ بدلا تو اگلے 20 سال میں پاکستان کو دنیا کے نقشے پر نہیں دیکھتا۔ 20 سال بہت دور کی بات کر رہے ہیں کیسر بنگالی صاحب۔ اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ پاکستان کو جس مقام پر لے کر آئی ہے، 20 بہت دور کی بات کر رہے ہیں، بہت دور کی بات کر رہے ہیں۔ تو بہت افسوس کا ناک سچویشن ہے۔ ایک چھوٹا سا میں نے پیکیج بنایا ہے، اس میں ذرا دیکھیے گا کہ پہلے یہ سیاستدان کیا کہتے تھے جو آج ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بازو، ٹانگیں، کاندھے، طاقت، کمر، آنکھیں، زبان سب بنے ہوئے ہیں۔ آج پاکستان آپ نے اپنا پیٹ کاٹ کر جس فوج کو پالا ہے، جو فوج کو ہیلی کاپٹر لے کے دیے ہیں، جو فوج کو ہم نے ہوائی جہاز لے کے دیے ہیں، جو توپیں اور بندوقیں لے کے دی ہیں، آج وہی ہیلی کاپٹر، توپیں اور بندوقیں پاکستانیوں کا خون کر رہی ہیں۔ سوات میں کیا ہو رہا ہے؟ ان قبائلی علاقوں میں کیا ہو رہا ہے؟ بلوچستان میں اکبر بگٹی کو مار دیا گیا، بالاچ مری کو مار دیا گیا، یہ پاکستان میں کراچی کے اندر 48 لاشیں گر گئی۔ جاؤ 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 اس بارڈر پہ جاؤ جس بارڈر پہ روزانہ وطن عزیز کی شلواریں اترتی ہیں۔ چوکیدار آقا نہیں، چوکیدار غلام ہے، آقا عوام ہے۔ آپ تحقیقاتی کمیشن بنائیں، میں آپ کے پاس 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 50 بندے لے کر آؤں گا جس سے کرنیلوں نے پیسوں کی فرمائش کی ہے کہ ریڈیو پاکستان وردی والوں نے وردی میں جلایا تھا کہ نہیں، وردیاں اتار کے اس کو جلایا تھا۔ یہ وہی وزیری ہیں کہ جب پاکستان کی فوج نے آزاد کشمیر میں جانے سے انکار کیا تھا تو یہ لشکر لے کے گئے، اور آج جو آزاد کشمیر آپ کے پاس ہے انہوں نے آزاد کروایا تھا۔ یہ پاکستانی فوج کا تحفہ نہیں ہے، یہ ان قبائلی لشکروں کا تحفہ ہے جنہوں نے وطن عزیز کی آزادی کے 6 ماہ بعد بھی اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا۔ جناب والا، سینکڑوں اور ہزاروں ارب بلکہ ٹینز آف تھاؤزنڈز آف بلینز آف روپیز اینڈ ڈالرز جو ہے ہم نے پچھلے 58 سال پہ دفاعی بجٹ پہ خرچ کیے، اور داستان کیا ہے؟ 48، 65، 71، 84 اور 99۔ کوئی آزاد کمیشن جو ہے اس ملک کے نمائندوں کا اگر بٹھا دیں اور ان 5 جنگوں کی انکوائری کروائیں تو کسی بھی شخص میں ایک رتی بھر بھی جو سیلف ریسپیکٹ ہوگا تو اس کا سر جو ہے جھک جائے گا۔ لیکن آج بھی یہ پوری امپیونٹی کے ساتھ اپنا سینہ چوڑا کر کے ڈیفنس بجٹ کو کلیم کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں قوم سے۔ قوم کی ہڈیوں سے گوشت تک جو ہے انہوں نے نچوڑ لیا ہے اور اتار لیا ہے۔ 5 کا تولہ نظر آ رہا ہے،
جو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں آج پاکستان کے حالات کے یہ ذمہ دار ہیں. ان کا سرغنہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید تھا, جس نے اپنے آپ کو خود ہی پاکستان کا چیف آف آرمی اسٹاف اپوائنٹ کر لیا تھا. جو فوج میں بھونکتا کتا ہوگا, آگے بات کرو. اب اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پاکستان میں کیا ہونے جا رہا ہے. اب اس سے آپ کو ایک اور چیز بھی پتہ چل گئی ہوگی کہ پاکستان ٹوٹل اس میں سول مارشل لا نافذ ہو چکا ہے. پاکستان پر مکمل طور پر قبضہ ہو چکا ہے. پاکستان مفلوج ہے. سیاستدان اس وقت یوں سمجھ لیں کہ محصور ہیں, وہ اپنے گھروں میں نظر بند ہیں. ایک ایسا محسوس ہوتا ہے, ورنہ سیاستدانوں کے ضمیر کو جی ایچ کیو کے تھنک ٹینک نے جو ہے وہ سن کر دیا ہے, ختم ہو گیا ہے. سیاستدانوں کے ضمیر, ذہن, سوچ, فیصلہ کرنے کی طاقت, قوت سب کھو بیٹھے ہیں. جس بے شرمی سے وزیر دفاع خواجہ آصف کہہ رہا ہے کہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر کے اسٹیٹمنٹ کو ہم اون کرتے ہیں, اور پھر رانا ثناء اللہ جس کو اسی اسٹیبلشمنٹ نے گنجا کیا تھا, اس کی مونچھیں اور بھویں تک صاف کر دی تھی, وہ شخص بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بیانیے کو درست قرار دے رہا ہے. تو پھر اس سے بڑھ کر شرمندگی کی اور کیا بات ہو سکتی ہے. تو بہرحال اسی سچویشن میں اگر ہم بات کریں بلوچستان کی, تو بلوچستان اس وقت لہو لہان ہے. بلوچستان میں بار بار کہتا ہوں کہ پولیٹیکل پروسیس تھم چکا ہے, رک چکا ہے, فریز ہوتا جا رہا ہے. ہاں البتہ بلوچستان میں جو ہے وہ جنگجوؤں کے کاروائیوں میں شدت بڑھتی جا رہی ہے, اور پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی جو آپریشنز ہیں وہ زیادہ کیے جا رہے ہیں. لیکن گزشتہ روز سب سے بڑی جو کاروائی, 2-3 کاروائیاں ہوئی ہیں بہت بڑی. ایک ہوئی جیونی میں. جیوانی کی اطلاعات کے مطابق بلوچستان کے ساحلی شہر جیونی میں بندری کیمپ کے اس حصے میں دھماکہ ہوا جہاں حکام کے مطابق ضبط شدہ ڈیزل کے اسٹوریج کنٹینر رکھے جاتے تھے. دھماکے کو کہ فوراً بعد کیمپ میں آگ بھڑک اٹھی. بی ایل اے کے ترجمان کے مطابق بلوچ جنگجوؤں نے جوانی میں بندری کوسٹ گارڈ کیمپ کے مرکزی کمپاؤنڈ کے اندر ڈیزل سے بھری گاڑیوں پر حملہ کیا, جس سے کیمپ کے اندر آگ بھڑک اٹھی. مبینہ طور پر بلوچ آزادی پسندوں نے حملہ اس وقت شروع کیا جب کوسٹ گارڈ کی سہولت کے لیے استعمال ہونے والی گاڑیوں نے مقامی بلوچ تاجروں سے زبردستی وہ چھین لی تھیں. اچھا, انہوں نے دھمکی بھی دی ہے مقامی تاجروں کو, مقامی ڈرائیوروں کو, مقامی ٹرانسپورٹرز کو کہ وہ آئندہ ان کے لیے استعمال نہ ہوں. اگر آپ ڈیزل کے اس معاملات میں استعمال ہوتے ہیں تو پھر آپ دل میں مت کیجیے گا. ایک اور بھی بڑا واقعہ ہو رہا ہے پروم میں, اس وقت چل رہا ہے وہاں پر معاملہ. وہاں یہ ہے کہ علاقہ ہے مورو, وہاں پر ڈیتھ اسکواڈ کی 3 گاڑیوں پر مسلح افراد نے شدید فائرنگ کی ہے, حملہ کیا بہت بڑا, اور اس میں بہت بڑے جانی نقصان کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں. اگر کوئی چیز آئی تو میں اس میں رکھ دوں گا. اچھا, ایک 3 افراد کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا, کوئٹہ, مستونگ, ایک اس میں طالب علم سمیت 3 افراد لاپتہ ہوئے ہیں. ان میں ایک طالب علم سید احمد شاہ کو یونیورسٹی آف بلوچستان سے جبری طور پر حراست میں لے کر لاپتہ کیا گیا. مستونگ کے علاقے دشت جلب گندان سے بھی سیکیورٹی فورسز نے 2 نوجوانوں کو جبری طور پر لاپتہ کیا. لاپتہ ہونے والوں میں ندیم کرد اور فرید کرد شامل ہیں. اچھا, جھلمکسی میں بھی ایک بڑا واقعہ ہوا ہے. وہاں پر کچی میں پولیس کی 3 چوکیوں پر مسلح افراد نے حملہ کیا اور حملہ کر کے ان سے اسلحہ بھی چھین لیا. یعنی 3 چوکیاں. سب سے بڑی جو تشویشناک صورتحال پیدا ہوئی وہ ہوئی کراچی کے علاقے شرافی گوٹ میں. آپ کو یاد ہوگا کہ چاغی انسیڈنٹ کے بعد, نوکنڈی چاغی کے بعد جو سی ٹی ڈی اور سیکیورٹی فورسز ہیں وہ ان کے جو آپریشنز ہیں ان میں شدت آ گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شرافی گوٹ کا یہ جو واقعہ ہے جس میں 2 درجن کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ نوجوانوں کو جبری طور پر سی ٹی ڈی نے لاپتہ کیا ہے. تاہم میری اطلاعات کے مطابق لاپتہ افراد کی مجموعی تعداد 6 بتائی جا رہی ہے, اور ان 6 افراد میں جن کی ہوئی ہے شناخت ہوئی ہے اس کو اگر ہم دیکھیں
تو 6 अफराद ही सामने आते हैं और उसके अलावा मेरी समझ में नहीं आता। अच्छा, मलीर में गुज़िश्ता शब काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD के एहलकारों ने दर्जनों अफराद को हिरासत में लेने के बाद नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर। इलाका मकीनों के मुताबिक CTD ने शाह अली गोठ पर अचानक छापा मारा, घर घर तलाशी ली और ख़वातीन बच्चों समेत मकीन पर तशद्दुद किया और घरेलू अमलाक को भी नुकसान पहुँचाया। अच्छा, ऐनी शाहिदीन के मुताबिक चादर और चारदीवारी को तकद्दुस को पामाल किया और ज़बरदस्ती जो है वो 6 बलोच नौजवानों को अपने साथ लेके लापता किए गए नौजवानों में ज़ुबैर शफ़ी, नज़ीर हनीफ, हुज़ैफ़ा इरफान, मुनव्वर आतिफ, इसहाक और अहमद गुल शामिल बताए जा रहे हैं। बलूचिस्तान में ये हफ्ता अपने इख्तिताम को जा रहा है, लेकिन मैं आपको इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि अगला हफ्ता और ज़्यादा ख़तरनाक होने जा रहा है, बहुत ख़तरनाक होने जा रहा है। जो चीज़ जहाँ तक मेरी इत्तलात हैं या जो हालात बलूचिस्तान के देखकर अगर मैं उसका मैं अंदाज़ा लगाऊं या उसको अज्यूम करके मैं आपको बताने की कोशिश करूं, तो मैं बलूचिस्तान में बहुत बुरे हालात देख रहा हूं और इसकी ज़िम्मेदार मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है। बलूचिस्तान में बहता लहू मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, आग मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, बागात जलाए जा रहे हैं, घर गिराए जा रहे हैं, गांव के गांव तहस नहस किए जा रहे हैं, सोशल मीडिया पर बैन है, इंफॉर्मेशन एक बाहर नहीं आ रही, बलूचिस्तान की खबर तक पहुंचना हमारे लिए बहुत दुश्वार होता जा रहा है। लेकिन हालात रियासत के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, वहाँ की सूरत हाल रियासत को अपनी लपेट में लेती दिखाई दे रही है। मैं नहीं समझता कि जिस तरह कैसर बंगाली ने कहा कि आने वाले 20 साल में पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर नहीं रहेगा, मैं समझता हूँ कि जो हालात इस वक्त चल रहे हैं, जिस तरीके से 2028 का टारगेट रियासत ने लिया हुआ है बलूचिस्तान के हवाले से कि 2028 में हम जो है वो रिकॉर्डिंग को और सब कुछ कर लेंगे, तो अगर बलूचिस्तान में कोई भयानक जंग छिड़ती है और उसके पीछे खैबर पख्तूनख्वा भी सामने आ जाता है और उसके अलावा जो नए इत्तेहाद बने हैं, अगर ये मिलकर कार्रवाइयाँ करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि 3 साल बहुत बड़े। फिल वक्त के लिए इतना ही, मिलते अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिए, फ़ी अमान अल्लाह।